बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मुसव्वर ज़ंजानी साहब। आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, मेरे साथ मौजूद हैं, आप सबके फेवरेट हैं, आप सुनते रहते हैं। रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है इनका, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। आज एक बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करनी है, आप लोगों के रिलेटेड बात है ज़ोडिक साइंस पर। 3 ऐसे बुरूज हैं जो बहुत ही खुशकिस्मत होने वाले हैं, और वो भी 1 माह के लिए, यानी कि 14 अप्रैल को सन ट्रांजिट इन एरीज 14 मई तक एक पूरा माह आप लोगों के लिए खुशियां हैं। किन किन मामलात में खुशियां ज़ंजानी साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम कैसे हैं आप? अस्सलाम जी, अल्लाह का करम है, आप खैरियत से हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नहीं होगा, आपकी मोहब्बत है हमेशा से, और लोग मुंतजर होते हैं आपकी वीडियो आने का कि आप सर, कोई ना कोई एक अच्छा टॉपिक लाएं, उम्मीद अफजा चीज। सुनना आपको चाहते हैं सर, मेरी वीडियो की नहीं, आपकी मुंतजिर होते हैं। आपको सुने मुझे सुने, बात तो एक ही है। जी जी और इसमें हम लोग देखें ना, तो ये जो टाइम है ना, सन इन एरीज, जी जी ये वो खूबसूरत टाइम है जो कि पूरे निज़ाम शमसी में आप ये समझें कि हमें हर साल मिलता है। ठीक है। ये पूरे साल बाद इन्हीं स्पेसिफिक डेट्स पे आता है, और इन्हीं स्पेसिफिक डेट्स का इंतज़ार जो है वो ना सिर्फ एस्ट्रोलॉजर्स कर रहे होते हैं, अच्छा। बल्कि बहुत सारे जो वज़ाइफ करने वाले, चिल्ला करने वाले, अमलियात लिखने वाले, नकूश लिखने वाले, जी वो भी इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे होते हैं। ठीक है। क्योंकि ये वो टाइम है कि जिसमें सन, जो कि पूरी सोलर सिस्टम का एक महवर है, मरकज़ है, जी कि उसने पूरे सोलर सिस्टम को अपने गिर्द जो है वो जकड़ के रखा हुआ है। ठीक है। तो एक कशिश का महवर है, रिस्पेक्ट का, इज्जत का, कामयाबी का, हुक्मरानी का, लोगों की नज़रों में जाह शुजाहत का, आपकी रिस्पेक्ट बढ़ने का, आपकी हाकमियत का, रोब दबदबे का। जी और इवन आपने जितने भी लोग देखे होंगे जो कि किसी तौर के ऊपर बहुत हाई क्वालिफाइड जॉब्स के ऊपर होंगे, ठीक है। या फिर वो लोग जिनकी ज़िंदगी में बिजनेस कर रहे होंगे और उनकी बिजनेस में बड़ी अच्छी ग्रिप होगी, ठीक है। और या फिर ऐसे लोग जो कि हुकूमती ओहदों के ऊपर होंगे, और उस एतबार से भी उनकी शख्सियत जो है वो बड़ी करिज्मेटिक होगी। ठीक है। इन तमाम लोगों के जायचों में सन जो है वो बहुत ही स्ट्रांग होता है। ठीक है। और सन की वाहिद एक ही ज़ोडिक साइन है जिसमें सन ने आके अपनी सबसे बेहतरीन प्लेसमेंट में स्ट्रांग पोजीशन इख्तियार करनी है, और वो है एरीज। अच्छा। क्योंकि आपको मैं एक एग्जांपल दे दूंगा, जैसे कि आप हैं या मैं हूं या कोई भी हमारे जो देखने वाले हैं, एक होता है कि इंसान अपने घर में बहुत कंफर्टेबल होता है ठीक है। कि आप पूरी दुनिया में घूम के जहां से मर्जी वापस आ जाएं, पूरे शहर का चक्कर लगाएं, लेकिन जब आप अपने घर में आएंगे तो आपको एक सुकून मिल जाए। ठीक है। लेकिन एक वो जगह होती है कि जैसे कि आपके घर से भी ज्यादा आप पुरसुकून वहां पे रहते हैं। जी फॉर एग्जाम्पल, एक बीइंग अ मुस्लिम अगर हम एग्जाम्पल लें, कि आपको अचानक से जो है, या आपको बता दिया जाए कि आपने 2 महीने के बाद जो है उम्रा पे जाना है, बिल्कुल। ज़ियारात पे जाना है, हज पे जाना है, जी तो आप उस टाइम का इंतज़ार जो है वो रोज़ दिन करना शुरू कर देंगे बिल्कुल। कि वो टाइम कब शुरू हो और मैं कब जो है उस कैफियत में जाऊँ। तो बीइंग अ मुस्लिम वो एक सबसे बेहतरीन कैफियत होगी रूहानी तौर के ऊपर, कि रूहानियत भी मेराज पे होगी, और आपकी वो जो दिन होंगे जो वहाँ पे आप गुजारेंगे, वो दिन आपको ज़िंदगी में हमेशा याद रखेगा, जब तक आप दोबारा फिर वहाँ पे नहीं चले जाते। बिल्कुल। तो ये सेम जो प्लैनेट है ना, उसकी वही कैफियत है ठीक है। कि पूरे इसने 12 ज़ोडिक साइंस का जो चक्कर लगाना होता है, सूरज ने हर महीने ये अपना ज़ोडिक साइन चेंज कर लेता है 30 दिन के बाद, जी जिसको हम लोग शमसी कैलेंडर भी बोलते हैं। तो ये जो इसकी एरीज में ट्रांजिट होती है, ये इसकी सबसे बेहतरीन ट्रांजिट है कि जिसमें ये अपने ज़ोडिक साइन से भी ज़्यादा कंफर्टेबल होता है। ठीक है। अब कोई प्लैनेट जब अपने ज़ोडिक साइन से भी ज़्यादा कंफर्टेबल होगा, तो वहाँ पे आपको ये फ़ायदा देगा, जी इज़्ज़त देगा, रुतबा देगा, कामयाबी देगा, फेवर्ड देगा। और क्योंकि सन रिप्रेजेंट करता है अथॉरिटेटिव कमांडिंग चीज़ों को, ठीक है। हाकमियत को, जाहो जलाल को, इज्जत को, दौलत को, शोहरत को, और ये एस्ट्रोलॉजी में वालिद को भी रिप्रेजेंट करता है, अच्छा। सरपरस्त को भी रिप्रेजेंट करता ठीक है। है। तो इस एतबार से जिस जिस शख्स के जायचे में सन अगर कमज़ोर है, ये जो टाइम आ रहा है पूरे एक महीने का, जो कि 14 अप्रैल से लेकर 14 मई तक का टाइम है, जी इस टाइम में अगर वो सूरज शम्स पढ़ना शुरू कर दें, तो अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में उनके जो भी मकासद होंगे, इज़्ज़त होगी, रुतबा होगा, दूसरों की नज़रों में बढ़ाना शुरू कर अच्छा। देंगे। ठीक है। या फिर लोहे शम्स अपने पास बनवा के रख लें इस टाइम में स्पेसिफिकली, तब भी उनकी ज़िंदगी में वो हमेशा उनको फ़ायदा देगी। बिल्कुल ठीक है। अब इसके बाद ये जो ट्रांजिट आएगी ना, इस ट्रांजिट में वैसे तो फ़ायदा हर ज़ोडिक साइन को होगा। जी जी जिस जिसके ज़ोडिक साइन में एरीज़ उसके जिस जिस क्वालिटीज़ या जिस जिस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, उसको बेनिफिट तो मिलने हैं। लेकिन इसमें डायरेक्टली तौर के ऊपर जो बेनिफिट आने हैं वो 3 ज़ोडिक साइंस को हैं। ठीक है। अब ये चूँकि स्टार्ट हो जाएगा अकॉर्डिंग टू वैदिक एस्ट्रोलॉजी 14 अप्रैल को, और ये रहेगा 14 मई तक। ठीक है। इन्हीं 15 दिन अप्रैल के और 15 दिन मई के, इन्हीं 30 दिनों के अंदर सन को वो डिग्रीज भी आनी है जिसमें सन को
ایگزالٹڈ پوزیشن ہوگی, ٹھیک شرف ہوگا. جی اب ایگزالٹڈ جو پوزیشن ہوتی ہے نا, وہ اسپیسیفکلی ایک مخصوص درجات ہوتے ہیں. ایک وہ پوزیشن ہے جیسے کہ آپ اگر بیت اللہ شریف گئے ہیں عمرہ کے جی لیے, جی آپ شہر میں پہنچ گئے, لینڈ کر کے ایئرپورٹ پہ, ٹھیک ہے آپ کی کیفیت اور ہوگی. بالکل سفر کر کے آپ حرم کعبہ پہنچ جائیں گے, وہاں آپ کی کیفیت اور ہوگی. ٹھیک ہے پھر آپ وہاں سے گزرتے گزرتے آپ جب مطاف میں داخل ہوں گے اور آپ کی نظر جب بیت اللہ شریف پہ پڑے گی, تو وہ کیفیت جو ہے وہ آپ بیان نہیں کر پا رہے ہوں گے. ٹھیک ہے تو یہ جو ڈگریز ہوتی ہیں نا کسی بھی پلانٹ کی شرف کی, یہ وہی کیفیت ہوتی ہے کہ جس ٹائم میں مخصوص طور کے اوپر دعائیں, وظائف, عملیات کیے جائیں, اور مخصوص انہی ٹائمنگ میں یہ عزت اور رتبہ کامیابی دلاتی ہے. ٹھیک ہے تو اس اعتبار سے یہ جو فائدہ بینیفٹ ملے گا, یہ پورا ایک مہینہ, یہ سب سے زیادہ جو بینیفٹس ملیں گے اسپیشلی ذہنی طور کے اوپر, جی وسعت نظری کے اعتبار سے, حاکمیت کے لحاظ سے, خود اعتمادی, کانفیڈنس, قابلیت, لیڈرشپ کوالٹیز کے انہینسڈ ہونے کے. کیونکہ اس زوڈک سائن کو نا جب سے یہ سال شروع ہوا 2025 کا, ذہنی طور پہ سب سے زیادہ یہ لوگ ایک ٹف ٹائم گزار رہے ہیں. ٹھیک ہے اور یہ زوڈک سائن ہے ایریز برج حمل. ٹھیک تو ہے ان پورے ایک مہینے میں ان کی ذہنی طور کے اوپر صلاحیتیں نکھرنا شروع ہوں گی. ٹھیک ہے ان کو ذہنی طور کے اوپر خوشبختی, پازیٹیوٹی, بڑھاوا اور انرجی, کانفیڈنس اور وسعت نظری اور دور اندیشانہ اقدامات کریں گے. جی یہ اپنی زندگی میں اس مہینے میں کوئی ایسی چیزوں کی بنیاد رکھیں گے جو کہ ان کو اگلے آنے والے پورے سال میں فائدہ دے. ٹھیک ہے اب اس کے بعد جو اگلا زوڈک سائن آ جاتا ہے وہ آئے گا لیو برج اسد. کیونکہ سن چونکہ لیو کا رولنگ پلانٹ ہے, جی اور سن کی جو لیوز کے ساتھ اٹیچمنٹ ہے وہ جا کے پہنچ رہا ہے شرفی پوزیشن پہ. ٹھیک ہے تو اس اعتبار سے لینز والوں کی زندگی میں جو انہوں نے زندگی میں پچھلے کم سے کم ایک مہینہ جو گزرا ہے جس میں ان کو گرہن بھی لگا تھا سن کو, ٹھیک تو ہے جو ذہنی طور پہ یہ لوگ بلا وجہ اسٹریس رہے, ڈپریس رہے, پریشان رہے, کیونکہ سن کی یہ پلیسمنٹ ان کے ذائچے کے 9ویں گھر میں بھی ہے. اچھا روحانیت, مذہب, اسپرچویلٹی, ہائر ایجوکیشن, حصول ویزا, اور سب سے امپورٹنٹلی طور پہ ہجرت کرنا, جی آن لائن کوئی بھی بزنس کرنا, اسٹاک میں انویسٹ کرنا, فارکس میں انویسٹ کرنا, کرپٹو میں انویسٹ کرنا, اور اس کے ساتھ اسٹاک ایکسچینج یا ٹریڈ کرنا, یا پھر روحانی سفر کی خواہش کرنا. جی تو اس اعتبار سے لینز والوں کی زندگی میں یہ تمام تر خوشبختی اور کامیابیاں اس ایک مہینے میں انشاءاللہ ان کو ملتی نظر آئیں گی. بالکل ٹھیک ہے یہ اپنی زندگی میں ایسا کام جو کہ اپنے آبائی شہر یا وطن سے دور کر رہے ہیں, وہاں سے ان کو بینیفٹس ملنا شروع ہوں گے. ٹھیک ہے اب اس کے بعد جو تیسرا اور آخری زوڈک ہے جس کو سب سے زیادہ بینیفٹس ملنے ہیں وہ ہے پائسز برج حوت. ٹھیک ہے اب پائسز اس میں نا 3 طرح کے بینیفٹس انجوائے کرے گا, اچھا جو کہ ایریز کو اور لیو کو نہیں مل رہا. ٹھیک ہے کیونکہ ان کے ذہن کے گھر میں وینس ہے, اچھا ان کے پیسے کے گھر میں جو ہے سن آ گیا شرفی پوزیشن پہ, اور ان کے تیسرے گھر میں ہمت, حوصلے, کانفیڈنس, انرجی, پازیٹیوٹی, ریلیشن شپ اور ڈومیسٹک ٹریولز کے گھر میں جوپیٹر کی پلیسمنٹ ہے. ٹھیک تو ہے یہ جو 3 پلانٹ کا کمبینیشن ان کی زندگی میں بن رہا ہے, ان کو زندگی میں نہ صرف مالی طور پہ خوشبختیاں ملیں گی, سفر کریں گے, سفر ان کے لیے بڑا بلیسڈ ہوگا, ان کے عزیز و قریب ریلیٹیوز یا ایون ان کے نیبرز کے ساتھ کوئی بھی اگر یہ پارٹنرشپ میں کام کر رہے ہیں اس میں ان کو اچھا خاصا فائدہ اچھا بینیفٹس ملتا ہوا نظر آئے گا. پھر ان کی زندگی میں جو سوچ میں خوبصورتی, پازیٹیوٹی اور چیزوں میں نمایاں نکھار پیدا کرنا, چیزوں میں خوش نمائی لے کے آنا, اس سے بھی ان کو مالی طور کے اوپر بلیسنگز ملنا شروع ہوں گے ٹھیک ہے کہ لوگ ان کی چیزوں کو پریز کرنا شروع کریں گے, ان کی وقت لوگوں کی نظروں میں بڑھ جائے گی, ان کو لوگوں سے اچھا خاصا فائدہ فیور ملنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے اور دوسرا, جب سے سیٹرن ان کے ذہن کے گھر میں آیا ہے, یہ زندگی میں تھوڑا سا ریئلسٹک اپروچ کی طرف بھی آہستہ آہستہ آ رہے ہیں. اچھا تو اس اعتبار سے سب سے بینیفٹ جو اس کو ملے گا وہ ملے گا پائسز والوں کو. بالکل تو یہ ٹھیک 3 ہے زوڈک سائنز ہیں, ویسے تو 12 کے 12 زوڈک سائنز کو بینیفٹ تو ملنے ہیں, لیکن یہ 3 وہ ہیں کہ جن کو سب سے زیادہ بینیفٹ ملے گا سن ٹرانزٹ ان ایریز کا. اچھا بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, مصور زنجانی صاحب کے اپنے گفتگو سنی, امید کرتا ہوں آپ لوگوں کے لیے بڑی انفارمیٹیو رہی ہوگی, آپ لوگوں نے انجوائے بھی کیا ہوگا. 3 زوڈک سائن ایسے ہیں جن پر بے شمار مطلب ان کو فائدے حاصل ہونے والے ہیں. سن ٹرانزٹ ان ایریز تھا پورا ایک ماہ, 14 اپریل سے 14 مئی تک. آپ لوگوں نے انجوائے کرنا ہے. کمنٹ میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. زنجانی صاحب کا نمبر بھی اسکرین پہ شیئر ہوتا ہے, کوئی پرسنل ذائچے کے متعلق کوشچن ہو تو آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. زنجانی صاحب اور مجھے اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.